अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो वसी रहमत वाला है, नहायत रहम वाला है। आए जी, आज मैं आप सबको बताती हूँ कुरान पाक के हवाले से कि हमारे रब ने क्या फरमाया है। और जो अपने खामद के नाफरमान होते हैं, जो अपने खामद की कदर नहीं करती, उनके लिए ये ख़ास आयत है। ये एक औरत थी खौला, तो वो अपने खामद के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर झगड़ा कर रही थी और अपने रब के साथ गिला शिकवा कर रही थी। तो आप देखें और जानें और सुनिएगा ज़रूर कि हमें अपने खामद की कितनी कदर करनी चाहिए। हमें ये सोचना चाहिए कि वो हमारे नसीब में था तो हमें मिल गया है। ऐसे ही खामद को सोचना चाहिए कि ये बीवी मेरे नसीब में थी तो मिल गई है। तो अल्लाह ताला से डर कर दोनों ज़िंदगी गुजारें और एक दूसरे के साथ आसानी वाले मामले करें। ये ऐसे ही नहीं होता, ये नसीबों से सब कुछ मिलता है। तो जो अल्लाह ताला से अपने नसीब अच्छे करवाना चाहता है, वो मज़ीद अपने रब का कुर्ब हासिल करे। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं सूरत अलक में, वस्जुद वक़्तरिब, कि तुम लोग सजदा करो और अपने रब के करीब हो जाओ। यानी अच्छे नसीब बनाने के लिए, अच्छा खामद या अच्छी बीवी लेने के लिए अपने रब से रब्ता करो। ये नहीं है कि गंदगियाँ अपना कर और बुरी दोस्तियाँ करके फिर हम कहें कि हमने अच्छा से अच्छा खामद ले लिया या अच्छी से अच्छी बीवी ले ली। ये सारा कुछ हमारे रब के हाथ में है। देखिए, इस आयत में मैं आपके सामने लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ती हूँ कि हमारे रब ने हमें क्या बताया कि वो ज़मीन पर अल्लाह के नबी के साथ वो झगड़ा कर रही है और गिले शिकवे कर रही है अपने रब के साथ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वही नाजिल कर दी। देखें जी, ये पारा 28वां पारा है और आयत नंबर इसकी 1 है। सूरत मुजादला है, तो हर कोई अपने कुरान से देख सकता है। शुरू अल्लाह के नाम से जो वसी रहमत वाला है, नहायत रहम वाला है। देखिए, लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ते हैं। कर यकीनन, सामिया सुन ली, अल्लाह ताला ने, कौला बात, अल्लाह ते वो इस औरत की जो तुजादिलु का झगड़ा कर रही थी आपसे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ा कर रही थी, फी ज़ौजिहा, अपने शोर के बारे में, वातश्ता की, और शिकवा कर रही थी, इल्लाही, अल्लाह ताला से, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, यस्माउ, सुन रहा था, तहावुरा कुमा, गुफ्तगू तुम दोनों की, इन्ना बेशक अल्लाह ताला, समीउन, सब कुछ सुनने वाला है, बसीरुन, सब कुछ देखने वाला है। देखिए जी, अब इसका फिक्रा, यकीनन अल्लाह ताला ने उस औरत की बात सुन ली जो अपने शौहर के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ा कर रही थी और अल्लाह ताला से शिकवा कर रही थी। और अल्लाह ताला तुम दोनों की गुफ्तगू सुन रहा था, यानी वो जो औरत खौला नामी औरत थी, वो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैंने आप दोनों की गुफ्तगू सुन ली है। बेशक अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाला है और सब कुछ जानने वाला है। तो अब देखें जी, अगर हम ज़मीन पर बैठकर कोई बात करते हैं तो आसमानों पर हमारा रब अपने अर्श अज़ीम पर बैठे हुए हमारी ये बात, हमारे गिले शिकवे सुन सकता है, हमारे झगड़े सुन सकता है। तो जब हम बीमार होते हैं तो हम अपने रब को क्यों नहीं पुकारते? हमारा रब हमें क्या शिफा नहीं दे सकता? हमारी दुआओं को नहीं सुन सकता? और रही बात इस खामद और इस बीवी की, कोई भी खामद हो, कोई भी बीवी हो, जब उनके नसीबों में, जो उसका जोड़े में, यानी बीवी को जो खामद मिल गया उस पर अल्हम्दुलिल्लाह के, अगर तो वो बुरा है तो वो अपनी दुआएं करके अपने रब से उसको अच्छा करवा ले। अगर उसकी बीवी बुरी है तो वो दुआएं करके अपनी बीवी को अच्छा करवा ले। हमारे रब की ज़ात तो वो है जिसने क्या फरमाना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह यासीन में फरमाते हैं कि इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शैअन अन यक़ूला लहु कुन फयकून, यानी जब भी मैं किसी चीज़ का इरादा करता हूँ तो मैं उसे फरमाता हूँ कि हो जा, तो वो हो जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो सिर्फ कुन कहना है।
تو پھر ہماری ہر کام بگڑا ہوا سنور جانا ہے. اور چاہے ہماری اولاد ہو، چاہے ہمارا شوہر ہو، چاہے ہماری بیوی ہو، کوئی بھی ہو، ہمارے گھر میں سے ہمارے تو معاملے ہیں. تو اس کے ساتھ عورت کے ساتھ معاملہ کیا ہوا تھا، اس کا اپنا ہی کزن تھا، وہ زیادہ ایج کا تھا تھوڑا. وہ کہتی تھی مجھ سے یہ بوڑھا ہے، اور پھر حضرت وسلم کے پاس آ کے لڑ رہی تھی، اور اس کا دماغ بھی ٹھیک نہیں ہے، کبھی مجھے گالی دیتا ہے اور کبھی مجھے پیار کرتا ہے، مجھے ساتھ لگا لیتا ہے، کبھی مجھے گالی دیتا ہے اور کبھی کہتا ہے میری بات مانو. تو وہ کہتی میں نے اب اس کی بات نہیں مانی، اس نے مجھے طلاق دے دی. کہیں بے ہوشی کی حالت میں، کہیں غصے میں اس نے طلاق کا لفظ کہہ دیے تھے. تو وہ کہتی تھی نہیں میں اب اس کے پاس نہیں رہوں گی، نہیں میں نے بیٹھنا اس کے پاس، کیونکہ یہ مجھے گالی دیتا ہے، یہ برا بھلا کہتا ہے، اس کا دماغ ٹھیک نہیں ہے. پھر آپ وسلم نے جب ساری بات سنی، آپ وسلم چپ رہے. اتنے میں وہی نازل ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خلا سے کہ اللہ سے ڈرو، وہ تمہارے نصیب میں تھا تجھے مل گیا. تب ایسا کرو کہ کھجوروں کا ایک ٹوکرا، یعنی جتنی اپنی ہمت توفیق ہے تو صدقہ کرو. یہ جو گلے شکوے خاوند کے بارے میں کیے ہیں، تو اس وقت وہ کہتی ہے کہ اس کا تو کوئی مال نہیں ہے، وہ تو غریب ہے، میں کہاں سے کروں، اور جو میرے پاس ہے وہ تو میرے میکے کی طرف سے ہے. تو آپ وسلم نے فرمایا بے شک تیرے میکے کی طرف سے، لیکن وہ تیرا خاوند ہے، تو اس کے حق میں بہتر ادا کرے گی، بہتر کوشش کرے گی، تو اللہ تعالیٰ بھی تمہیں بہترین عطا کرے گا. تو اپنے ہی مال سے اس کے جان کے لیے تو صدقہ کر، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گا. اور آپ وسلم نے کچھ کھجوریں پاس سے دیں، کچھ اس کو کہا اپنے پاس سے ڈال لو اور اللہ سے ڈرو اور اس کے حق میں صدقہ کرو. تو اس میں ہم نے کیا سیکھنا ہے کہ ایک تو ہمارے نصیب میں جو ہوتا ہے وہی ہمیں ملتا ہے، اور دوسرا یہ کہ صدقہ کرو اور اللہ سے ڈرو. جب ہم اللہ سے ڈریں گے اور صدقہ خیرات کریں گے، ہماری ہر مشکل آسان ہو جائے گی. اگر ہمارا خاوند برا ہے تو وہ بھی نیک اور اچھا ہو جائے گا، اگر کسی خاوند کی بیوی بری ہے تو وہ بھی نیک اور اچھی ہو جائے گی. الحمدللہ اس قرآن پاک میں یہ بہت بڑی نصیحت ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں یہ قرآن نصیحت ہے، ہدایت ہے، شفا ہے اور رحمت ہے. تو ہم لوگ اس میں نہ ہدایت لیتے ہیں، نہ نصیحت لیتے ہیں، نہ شفا لیتے ہیں، کچھ بھی نہیں، اور نہ ہی رحمت لیتے ہیں. ہم دائیں بائیں گھومتے پھرتے رہتے ہیں اور چیخو پکار ہماری ہوتی ہے جی ہماری دعائیں سنی نہیں جا رہی. دعائیں کہاں سے سنی جائیں گی جبکہ حق کا راستہ ہم نے چھوڑا ہوا ہے، قرآن کا راستہ ہم نے چھوڑا ہوا ہے، اپنے رب کے حکم ہم لوگ نہیں مانتے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو صبر کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کے ہر حکم پر ہمیں راضی رہنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر، وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین.